सुल्तान अपडेट के लिए शुक्रिया। अब आपको बताएं, बहावलपुर शहर में पब्लिक ट्रांसपोर्ट की सहूलत न होने के बराबर 7.5 लाख आबादी रखने वाला शहर पब्लिक ट्रांसपोर्ट से महरूम। शहरियों को एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए शदीद मुश्किलात। स्पीडो बस शहर में चलाने के बजाय लोधरा रोड पर लगाई गई है। मज़ीद जानेंगे ताहिर जोया से। जी ताहिर, बताइएगा। बिल्कुल जी, बहावलपुर में पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बात करें तो ना होने के बराबर है। 7.5 लाख बहावलपुर की आबादी है। बहावलपुर पाकिस्तान का 12वां सबसे बड़ा शहर है, लेकिन यहाँ पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो सिर्फ चिंगची रिक्शों के रहम करम पर छोड़ दी गई है। हमारे साथ शहरी भी मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं कि क्या सूरत हाल है। अभी तक यहाँ पे गवर्नर भी है, मिनिस्टर भी रहे, वफाकी वजीर भी यहाँ से बड़े बड़े सियासतदान थे, लेकिन अभी तक पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं है। जी बिल्कुल, यहाँ पब्लिक ट्रांसपोर्ट हमारे लिए तो बिल्कुल नहीं आई। और यहाँ जो हमें ना चांद गाड़ियाँ और इन चीज़ों पर हमें छोड़ दिया है। और जो थी हमारे लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट, जो स्पीडो बस थी वो उन्होंने लोधरा चला दी। हमारे इस बहावलपुर में चलानी थी, हमारे लिए तो कोई सहूलतें ही नहीं थी। हमारे पंजाब के जो ना गवर्नर वो भी हमारे बहावलपुर के हैं, लेकिन उन्होंने कोई हमारे लिए सहूलतें नहीं निकाली। जो भी सहूलतें दी हैं उन्होंने बाहर वाले शहर। एक जगह से दूसरी जगह जाने का कितना खर्चा आपको उठाना पड़ा? हमें अगर रक्शे में हम बैठे, आप यहाँ हम ठहरे, यहाँ से हम चौक फरा तक जाएँ तो हमें 100 रुपये का किराया पड़ता है। अगर हमारी ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट होती तो हमें 20 रुपये में यही चीज़ हमें मिलती। तो हमें सबसे बड़ी सहूलत यही थी जो हमें नहीं मिली, जो हम इस चीज़ से बहुत महरूम हैं। हमारे लिए ये बहुत मुश्किल है। ये बहुत बड़ी महरूमी है। क्या कहते हैं, ये बहुत बड़ी महरूमी है बहावलपुर की? बात जी सर यही होना चाहिए कि भी ट्रांसपोर्ट चलानी चाहिए इनको यहाँ पर, ताकि इनसे निजात मिल जाए। हमें गरीब आदमी है, ताकि किराया इतना नहीं हम अफोर्ड कर सकते। बिल्कुल जी, किराया अफोर्ड नहीं कर सकते। बहावलपुर में जो सवारी है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, उसकी हालत ये है कि जो आवाम है वो चिंगची रिक्शों में ख्वार हो रही है। जो ट्रांसपोर्ट है, जो स्पीडो बस चलाई गई है, वो सिर्फ लोधरा तक के रूट तक चलाई गई है। और यहाँ पर शहरी शिकवा कुना है। गवर्नर जो है बहावलपुर, यहाँ पे जो बहावलपुर से हैं, उनका भी मुतालबा है उनसे कि जो ट्रांसपोर्ट है यहाँ पर बहाल की जाए, यहाँ पर चलाई जाए, ताकि जो शहरी हैं महंगाई के दौर में किराया देने पर मजबूर हैं, बहुत ज़्यादा किराया देना पड़ता है इन्हें एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए। तो इनका मुतालबा यही है कि बहावलपुर में भी एक अच्छी बस सर्विस जो है वो शुरू करनी चाहिए। जी बहुत शुक्रिया। अब आपको बताएं, मुल्तान में तलबा और तालबात के लिए गैर मेयारी बसेस उरूज पर। LPG सिलेंडर्स की हामिल गाड़ियों के खिलाफ सेक्रेटरी RTI इन एक्शन। बगैर फिटनेस सर्टिफिकेट गाड़ियां के खिलाफ जारी हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं वसीम शहजाद से। जी बिल्कुल, शहर मुल्तान में आने वाली अगर बसेस की बात करते चलें तो बसेस में यूज़ होने वाले LPG सिलेंडर जो हैं उनके ख़िलाफ़ जो है सेक्रेटरी RTI ने इस माह क्या कारकर्दगी जो है वो दिखाई और कितने बसेस के जो है वो चालान किए गए हैं। इस वक्त हमारे साथ सेक्रेटरी RTI राना मोहसिन मौजूद हैं। मोहसिन भाई, छोटे बच्चे जो हैं वो भी ट्रैवल करते हैं, स्कूल के बच्चे भी ट्रैवल करते हैं और उसके बाद आम मुसाफिर जो है वो भी मुल्तान का रुख करते हैं। तो ये पहले भी हादसात इस तरह के रोनुमा हो चुके हैं LPG सिलेंडर्स के बाइस। तो आप बताइएगा कि आपके महकमे के इस हवाले से क्या कारकर्दगी जो है वो इस माह है? इसके तदराक के लिए आपको सबसे पहले तो लोगों में अवेयरनेस लाना होगी, उसके बाद उसकी इम्प्लीमेंटेशन फ़ेज़ है, और जो लोग इसको इससे फिर भी बाज नहीं आते उनके खिलाफ सख्त पीनल एक्शन है। जैसे कि अवेयरनेस के हवाले से हमने जो हमारे कॉलेजेस के डिप्टी डायरेक्टर कॉलेजेस हैं, या लेट्स सपोज आपके जो CO एजुकेशन हैं, या डिफरेंट जो आपके प्राइवेट जो इंस्टीट्यूट हैं उनके प्रिंसिपल्स या उनके जो भी कंसर्न अथॉरिटीज़ हैं, हमने उनको लेटर लिखा, उनके साथ मीटिंग की कि आपके जो स्कूल्स के या कॉलेज या एजुकेशन इंस्टीट्यूट के साथ जो गाड़ियाँ लगी हुई हैं उनके साथ आप इसको चेक करें, इंश्योर करें कि उनके पास फ़िटनेस सर्टिफिकेट है, उनमें कोई इस तरह का सिलेंडर तो नहीं लगा जिसमें LPG का इस्तेमाल हो रहा है। अगर कोई ऐसा है तो हमें रिपोर्ट करें और ऐसी तमाम गाड़ियों को अपने पूल में से बाहर निकालें। ये एजुकेशन इंस्टीट्यूट के हवाले से हमारी पॉलिसी थी। उसके बाद जब आप पब्लिक जो है, जो आम पब्लिक यूज़ करती है गाड़ियों को जिनमें LPG का इस्तेमाल होता है, उसमें हमारी टीमें तश्कील दी थी साहब ने, जो कि जिन्होंने अप्रैल के महीने में तकरीबन हमारी 150 ऊपर FIRs थी और हमारी तकरीबन 500 के करीब गाड़ियों के चालान किए गए थे और 9 लाख के करीब उनको जुर्माना किए गए थे। इसके बावजूद मैं ये कहना चाहूँगा कि जिस तरह आपका ओवर चार्जिंग के इशूज़ होते हैं, इसी तरह ये LPG वाला इशू भी ये वंस इन ए ब्लू मून वाला नहीं है। ये आप जब तक इसको डेली बेसिस पे चेक नहीं करेंगे, ये जो है इसका तदराक मुमकिन नहीं है। इसलिए आपको डेली बेसिस पे आपकी टीमों को मुतहरिक होना पड़ता है और डेली बेसिस पे ऐसी तमाम गाड़ियों की चेकिंग की जाती है जिनमें LPG का इस्तेमाल मुमकिन हो, और उनके खिलाफ हम FIR देते हैं कानून के मुताबिक, या उनको बंद करते हैं, उनका सिलेंडर जो है वो उतरवाते हैं, उसको कॉन्फिस्केट करते हैं एज़ पर रूल ऑफ द गवर्नमेंट, और फिर हम उसको पिनलाइज़ करते हैं। तो आपसे भी रिक्वेस्ट है कि आपके भी नोटिस में अगर ऐसी कोई एक्टिविटी हो तो गवर्नमेंट के नॉलेज में ज़रूर लें ताकि हम भरपूर कार्रवाई कर सकें। बिल्कुल, सेक्रेटरी RTI इस वक्त हमारे हमरा मौजूद थे जिनके इस हवाले से ये कहना है कि शहर मुल्क
آپ کو بتائیں چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون مریم نواز کا دورہ وہاڑی۔ مریم نواز 26 مئی بروز جمعہ کو وہاڑی میں یوتھ کنونشن سے خطاب کریں گی۔ ورکرز کنونشن اور مریم نواز کے استقبال کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ سابق وفاقی وزیر محترمہ تہمینہ دلتانہ تیاریوں کی نگرانی کر رہی ہیں۔ آپ کو بتا رہے چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون مریم نواز کا دورہ وہاڑی۔ مریم نواز 26 مئی بروز جمعہ کو وہاڑی میں یوتھ کنونشن سے خطاب بھی کریں گی۔ ورکرز کنونشن اور مریم نواز کے استقبال کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ سابق وفاقی وزیر محترمہ تہمینہ دلتانہ تیاریوں کی نگرانی۔ ویلکم بیک۔ اب آپ کو بتائیں پنجاب کے 5 صوبائی محکموں میں 9 ارب 87 کروڑ کی مالی بے ضابطگیوں کا انکشاف۔ آڈیٹر جنرل پاکستان نے مالی سال 2022-21 کی رپورٹ جاری کر دی ہے۔ محکمہ مواصلات، ہاؤسنگ، بلدیات، آبپاشی، توانائی نے بے ضابطگیوں پر آڈٹ پیرا لگائے۔ محکموں میں 4 کروڑ 76 لاکھ کے 4 کیسز رپورٹ کیے گئے ہیں۔ 1 ارب 68 کروڑ روپے کی غیر قانونی ادائیگیاں کی گئی۔ 24 کیسز میں ٹھیکیداروں کو ٹیکس چھوٹ دے کر خزانے کو 54 کروڑ کا نقصان پہنچایا گیا۔ ٹھیکیداروں کو سیکیورٹیز قیمت میں 2 ارب 27 کروڑ کے فوائد دیے گئے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلے پنجاب کے 5 صوبائی محکموں میں 9 ارب 87 کروڑ کی مالیت بے ضابطگیوں کا انکشاف۔ آڈیٹر جنرل پاکستان نے مالی سال 2021-22 کی رپورٹ جاری کر دی۔ محکمہ مواصلات، ہاؤسنگ، بلدیات، آباشی، توانائی نے بے ضابطگیوں پر آڈٹ پیرا لگائے۔ محکموں میں 4 کروڑ 76 لاکھ کے 4 کیسز رپورٹ کیے گئے۔ 1 ارب 68 کروڑ روپے کی غیر قانونی ادائیگیاں کی گئیں۔ 24 کیسز میں ٹھیکیداروں کو ٹیکس چھوٹ دے کر خزانہ کو 54 کروڑ کا نقصان پہنچایا گیا۔ ٹھیکیداروں کو سیکیورٹیز کی مد میں 2 ارب 27 کروڑ کے فوائد دیے گئے ہیں۔ اب آپ کو بتائیں ملتان میں ڈینگی کے کاروبار جاری۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ڈینگی کا 1 مریض رپورٹ۔ نشتر ہاسپٹل ڈینگی وارڈ میں 1 مریض ڈینگی کے شعبہ میں داخل۔ ڈینگی وارڈ میں زیر علاج مریضوں کا علاج جاری ہے۔ آپ کو بتا رہے ملتان میں ڈینگی کے کاروبار جاری۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ڈینگی کا 1 مریض رپورٹ ہوا، جبکہ نشتر ہسپتال ڈینگی وارڈ میں 1 مریض ڈینگی کے شعبے میں داخل ہوا ہے۔ ڈینگی کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کریں، ملتان میں ڈینگی کے کاروبار جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ڈینگی کا 1 مریض رپورٹ ہوا۔ نشتر ہسپتال ڈینگی وارڈ میں 1 مریض ڈینگی کے شعبے میں داخل ہوا ہے۔ ملتان میں گیسٹروں کے وار بڑھنے لگے۔ ہسپتالوں میں گیسٹروں کے مریض رپورٹ ہونے کا سلسلہ جاری۔ 24 گھنٹوں کے دوران نشتر ہسپتال میں 182 مریض رپورٹ ہوئے۔ گیسٹروں کے 182 مریضوں میں 15 بچے بھی شامل ہیں۔ چلڈرن کمپلیکس میں گیسٹروں کے 87 مریض لائے گئے ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں گیسٹروں کے حوالے سے ملتان میں گیسٹروں کے وار بڑھنے لگے۔ ہسپتالوں میں گیسٹروں کے مریض رپورٹ ہونے کا سلسلہ جاری ہے۔ 24 گھنٹوں کے دوران نشتر ہسپتال میں 182 مریض رپورٹ ہوئے ہیں، جبکہ گیسٹروں کے 182 مریضوں میں 15 بچے بھی شامل ہیں۔ خبر شامل کریں میاں والی سے۔ میاں والی ضلع کونسل ہال میں یوم تکریم شہدائے پاکستان تقریب کا انعقاد۔ ڈپٹی کمشنر سجاد احمد خان نے تقریب کی صدارت کی۔ شہریوں کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ اسی بارے میں مزید بات کریں گے اختر مجاز سے۔ جی بالکل، میاں والی میں یوم تکریم شہدائے پاکستان کے حوالے سے ضلع کونسل میں ایک تقریب منعقد ہوئی، جس کی صدارت ڈپٹی کمشنر سجاد احمد خان صاحب نے کی۔ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ سے اس سوال سے بات کرتے ہیں۔ سر، آج کے اس دن کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ افواج پاکستان کے شہداء کے حوالے سے کیا جذبات ہیں سر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا دن یوم تکریم شہداء کے حوالے سے سارے ملک میں منایا جا رہا ہے، اور خصوصی طور پر پنجاب بھر میں بہت سی تقریبات کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ آج اسی حوالے سے پہلی تقریب ہماری یادگار شہداء پر تھی، جس میں شہداء کے مونومنٹ پر ہم نے پھولوں کے گلدستے چڑھائے۔ اس کے بعد دوسری تقریب ضلع کونسل میاں والی میں تھی، جہاں پہ ہم نے قوم کے ان معماروں کے ساتھ کچھ وقت بتایا اور ان کے خیالات سنے، اور جن منفی سرگرمیوں کا مظاہرہ ہمیں 9 مئی کو میاں والی میں دیکھنے کو آیا، ان کے خلاف ہم نے دیکھا کہ بچوں کے اندر بھی جذبات موجود ہیں، اور وہ بھی چاہتے ہیں کہ اس طرح کی کوئی منفی سرگرمی آئندہ ان کی سرزمین پر نہ ہو۔ تو میں اس حوالے سے یہی کہوں گا کہ ہماری افواج، ہماری پولیس نے بے شمار قربانیاں دے کر اس ملک میں، اس معاشرے میں امن قائم کیا ہے۔ ہم نے نہ صرف ان کا دست و بازو بننا ہے اور اس امن کو آگے بڑھانا ہے، بلکہ ہمیں اس امن کو تباہ کرنے کی ہر کوشش کا سختی سے سدباب کرنا ہے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے ڈی صاحب کی بات سنی۔ جی بہت شکریہ اختر مجاز اپڈیٹ کے لیے۔ کانپور میں پولیس کی طرف سے شہدائے پاکستان کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ شہداء کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ پولیس کے چاقو چوبند دستے نے اسلامی پیش کی۔ پولیس نے شہداء کی فیملی سے بھی ملاقات کی۔